बोला जिन लोगों ने हाथ उठाया है तमाम लोगों को करोड़पति बना दिया। अब आप ये कहेंगे कि हजरत पछारी मदरसा से आकर इतनी लंबी चौड़ी दुआ दे दिए हैं, जब हम करोड़पति हो जाएंगे तो प्रमोशन जो होगा उसको यहाँ से हटा देंगे। लेकिन नहीं मेरे नौजवानों, याद रखिए हदीस मुबारक है, उलमा से पूछिए, सबसे पहले अपने पड़ोसी का ख्याल करो। किसका ख्याल करो? अपने पड़ोसी का ख्याल करो, पड़ोसी से मोहब्बत करना। बैर कैफ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, निकाह करो, निकाह करना मेरी सुन्नत। किसने कहा? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, निकाह करो, निकाह करना मेरी सुन्नत। और जिसने निकाह करने से इनकार कर दिया, आका फरमाते वो हम में से नहीं। और अब पता चला क्या कि निकाह बहुत जरूरी है। खैर क्या हम और आप अभी जो हमारे मुआशरे का ये माहौल है, जो हमारे इस धरतियों का माहौल अभी जो चल रहा है, आपने बहुत नीली पतली सुनहरी इस्लाही तकरीर आपने अभी अभी समाप्त फरमाई। तो हजरत ने क्या कहा कि न जाने कितने कितने लोग पैसे मांगते हैं, तिलक मांगते हैं, लेकिन इंसान को समझने चाहिए, लेकिन इंसान समझता नहीं है। बैठ कर मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि निकाह करो, निकाह करना मेरे आका की सुन्नत है। लेकिन आज सुन्नत को कौन अपनाता है? आज ही एक हजरत आया था, एक इंसान कहता, हजरत क्या कहे, 3.5 लाख रुपया मांगा। आज की बात ये हसनपुर की बात, 3.5 लाख रुपया। और लड़का क्या करता है मालूम है? वो टाइल्स लगाता है लेटरिन बाथरूम में। अब बताइए मुसलमानों, क्या हमारा माहौल है? इस माहौल कैसे सुधारेंगे? हम ही अपना सुधारेंगे, कौन सुधारेंगे? हम लोग तो आज है कल नहीं, कल है परसों नहीं, लेकिन हमारा ये जो मुआशरे हैं, उलमा बताते हैं लेकिन आप अमल करते नहीं है। अमल कैसे करेंगे? तकरीर खत्म हो जाती है, प्रोग्राम खत्म हो जाता है, लोग खाना उना खा के चले जाते हैं, उलमा खड़े रहते हैं कि नजराना अब मिलेगा तब मिलेगा, अब मिलेगा तब मिलेगा, कब मिलेगा? अरे इस पर ख्याल किया जाता है। याद रखो, अगर आप उलमा को दरवाजे पर बुलाते हैं, प्रोग्राम कराते हैं, महफिल खानी कराते, तो जिक्र अज़कार कराते हैं, तो आप उलमा को अपने दरवाजे से खुश होकर रुखसत करिए। लेकिन क्या माहौल है, कोई समझ में बात नहीं आती। और इंसान क्या कहता है कि इमाम साहब आए नहीं, नाइब इमाम आए नहीं, फला मदरसा के मौलाना साहब आए नहीं। मेरे नौजवान इस पर ख्याल कीजिए। निकाह खानी होती है, आपने सुना होगा कि इतना इतना रकम लिया जाता है, उसमें से मदरसा को भी होता है और उसके बाद मौलाना का भी होता है, आपने सुने होंगे। लेकिन कहीं नहीं है किताब में। मैं बर्जस्ता कह रहा हूं, ऐलान करता हूं, अगर निकाह खानी होती है तो उसमें जो भी काजियाना होता है वो उलमा का होता है, फातवा भी है, जगहों जगहों से हर इदारों से फतवा आया हुआ है। लेकिन हमारे मुआशरे में कितनी कमी पाई जाती है, कोई समझ में बात नहीं आ रहा। ये हक अगर है तो वो उलमा का है, काजी साहब का है, लेकिन उसमें से भी बंटवारा करते हैं। लेकिन मेरे नौजवानों नहीं, सुन्नी मुसलमानों, हम अपने आप को सुन्नी कहलाते हैं और उलमा में से आप काट लेते। ऐसा नहीं होनी चाहिए। मेरे नौजवानों इस पर ख्याल कीजिए। अब बताइए, उलमा जो है, हमारे जितने हजरात लोग हैं, इनके पास भी तो बाल बच्चा है। क्या हम लोग के बाल बच्चा पेट्रोल पीता है? नहीं।
جو آپ کھاتے وہ بھی ہم لوگ کھاتے ہیں، جو آپ پیتے وہ ہم لوگ بھی پیتے ہیں، جیسے آپ رہتے اسی طرح ہم لوگ رہتے ہیں، تو ہم لوگ کے حق میں سے آپ کا کیا حق بنتا؟ نہیں بنتا۔ اس پر خیال کیجیے میرے نوجوانوں، میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے معاشرے کو، اپنے معاشرے کو اچھی طرح سے خیال کیجیے، اور ساتھ ساتھ میں آپ اپنے بچے کو مدرسہ بھیجیے پڑھنے کے لیے۔ اگر آپ کا بچہ اگر پڑھا لکھا تو مسئلہ تو ضرور جانے گا، علماء کے حق کو نہیں مانے گا، ہے کہ نہیں؟ لیکن انسان سمجھتا نہیں۔ میرے نوجوانوں، ہم دھرتی پر آئے ہیں، اس آسمان کے نیچے، اس دھرتی کے اوپر، تو ہم گناہگار نہیں بننا چاہتے، ہمیں گناہگاری نہیں چاہیے، ہم پاک صاف رہے۔ خدایا بہت کے بنی فاطمہ کہ بر قولی ما کنی خاتمہ، کہتے ہیں یا اللہ تجھے اولاد فاطمہ کا واسطہ میرا خاتمہ ایمان پر کرنا۔ اور شیخ سعدی آگے کہتے ہیں اگر دعوت مرد کنی بر قبول، میرا کام ہے مانگنا، تم مالک ہے، دے تیری مرضی، نہ دے تیری مرضی، جنت میں ڈال تیری مرضی، نہ ڈال تیری مرضی، لیکن مولا تیری بارگاہ میں ایک عرض کروں، میں بھی بے سہارا ہو کر نہیں مانگ رہا، میں تو سہارا لے کر مانگ رہا ہوں۔ بنو دستے دامانے آل رسول، میں آل رسول کا دامن تھام کر مانگتا ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ تو میری اوقات دیکھتا ہے یا اہل بیت کی ذات دیکھتا ہے۔ میرے نوجوانوں، میں آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں، اس پر خیال کیجیے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میری سنت کو زندہ کرو اور ایمان کو درست رکھو، ایمان کو درست رکھو۔ ساتھ ساتھ میں ایمان کو بھی درست رکھنا ہے، لیکن ہم لوگ کیا کرتے کوئی سمجھ میں بات نہیں آتی۔ میرے نوجوانوں، جب ایمان کی بات آئی، عقیدے کی بات آئی، تو آئیے ایک حدیث مبارکہ سماعت فرمائیے، درود پاک بھیجا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ بول رہے کوئی سمجھ میں بات نہیں آتی ہے۔ بلی اللہم صلی علی سیدنا صفینا حبیبنا نبینا محمد بارک سلم صلو علیہ الصلوۃ والسلام دائما ابدا۔ مشکاۃ شریف صفحہ نمبر 541۔ عن ابن عمر قال ابن عمر قال كنا مع النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في سفر فاقبل اعرابي فلما دنا قال له رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم قال تشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله قال ومن يشهد قال لما تقول قال هذه السلمة فدعا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وهو بشهد الوادي فاقبل تخرج الارض حتى قامت بين يديه فاستشهد ثلاثا فشهد ثلاثا انه كما قال ثم رجع الى منبتها او كما قال رسول الله۔ چل کے کہو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابن عمر سے روایت ہے، سرکار مدینہ راحت و قلب و سنا مہمان آمنہ کلال عربی مصطفیٰ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک وادی کے قریب جا رہے تھے، سیر کرتے ہوئے جا رہے تھے۔ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک اعرابی پہنچا۔ کون پہنچا؟